अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू स्टोरी वर्ल्ड। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं एक बहुत ही खूबसूरत मोहब्बत की दास्तान जिसका नाम है इश्क आमदोमन, रिटन बाय सुमेरा हमीद। साथ ही इस कहानी में हम देखेंगे कि जब अपने धोखा दे देते हैं तो इंसान कैसा फ़ील करता है, उसकी क्या हालत होती है। लेकिन अल्लाह ताला पर भरोसा और यकीन रखने से इंसान अपनी मंजिल पा ही लेता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात रूमी थी, समा शम्स था। कोनिया शहर की इस नवाही सराय में दुम्बे के गोश्त के गाढ़े शोरबे के साथ पहाड़ी बच्चों के गालों की मानत फूली हुई खमीरी रोटी खाने के बाद वो तामगाह में खाना खाने वाले दूसरे मुसाफिरों का जायज़ा लेने लगा था। ये रात का वक्त है, लेकिन यूसुफ दिन का मुसाफिर है, बल्कि ज़िद्दी और बिगड़ा हुआ मुसाफिर है। इसके सामने बैठा मुसाफिर खाने को कुछ इस रग़बत और उजलत में खा रहा है कि यूसुफ उससे नज़र हटाने और हंसी दबाने में नाकाम रहा है। मुसाफिर ने भी जब अपने मकसद हयात प्याले में पड़े दुम्बे को निस्तो नाबूद कर देने से फरागत हासिल की तो यूसुफ की खुद में दिलचस्पी देखकर बचकाना अंदाज में मुस्कुराने लगा। 3 दिन से सफ़र में हूँ, सुबह से सिर्फ 1 खजूर और 2 अंजीर खाने का मुजरब हुआ हूँ। उस सूरत में तो ये 4 प्याले भी नाकाफ़ी रहे होंगे। वो शरारत से मुस्कुरा दिया था। इसे भी कब तक मुस्कुराहट दबाता, अभी अस्तबल में अपनी जान की खबर लेनी है। दुम्बे को हलाल करते हुए उसने मोहब्बत से कहा, जान और अस्तबल में? यूसुफ ऐसे ही थोड़ा सा अपनी नशीद से उछला था। ऐसी बेबाकी सराय में सरे आम? थोड़ा लाडला है मेरा, नथने भड़काएगा लेकिन फिर मान ही जाएगा। फिर तसल्ली से खाना खाऊंगा। वल्लाह, अभी तसल्ली से खाना खाना बाकी है। जान जानवर की निकली थी। अपना कहका छुपाने के लिए उसने कहवे की प्याली को मुंह से लगा लिया जो खिदमतगार लड़का इसके सामने रख के गया था। सहराई की तामगाह छोटी थी लेकिन बड़ी रौनक थी वहाँ। छोटी उम्र के खिदमतगार लड़के कहवे की प्यालियों, सालन की रकाबियों और पानी की सराहियों के साथ भागे फिरते थे। इसने एक बच्चे को रोक कर पूछा, कोनिया यहाँ से कितना दूर रह गया है? कह दो कि बहुत दूर, बहुत दूर। सुबह निकलेंगे तो सुबह ही पहुंच जाएंगे, बस इतनी दूर, बच्चे ने अपने पूरे दांत दिखाकर कहा। उसने मुंह बना लिया। दीवारों पर खूब चमका कर लटकाई गई लालटेनें और तामगाह के दरवाजे के दाएं बाएं जलती देसी मशलों ने इसका लटका हुआ मुंह देख लिया और तंज कहा, कल सुबह तुम्हें हर सूरत हाल में, हर हाल में कोनिया में दाखिल हो जाना है। अब बस बहुत हुआ, देखा जाएगा। वो चिढ़ जाता था। देखा नहीं जाएगा, भुगतना पड़ेगा, वरना बाबा तुम्हारा गला दबा देंगे और दफनाने के बजाय जानवरों के आगे डाल देंगे। और उन्हें आता ही क्या है, धौंस और ज़बरदस्तियाँ। ज़बरदस्ती के इस सफ़र से वो बहुत नाखुश था। अस्फ़हान का बाशिंदा कोनिया आने पर राज़ी नहीं था। नज़ीर शारावी ने अपने मालो जिन्स की तिजारत में अपने बेटे यूसुफ शारावी को भी शामिल कर लिया था। उसे घोड़े पर लाद कर कोनिया के ताजर के घर की तरफ हाँक दिया था। उसे इस ताजर की बेटी से शादी करनी थी, मुजीब दराबी। नज़ीर शारावी इसका नाम सोने के सिक्कों की खनक से ज़्यादा खनकदार आवाज़ में लेते थे। मुजीब दराबी शहर से बाहर है। क्या इसलिए शहर के कुत्तों ने दीवानावार भौंकना कम कर दिया है? अबू बाशा की दावत में मुजीब दराबी की गैर हाज़िरी का फ़ायदा उठाया गया और उसे कुत्तों की मैयत में याद किया गया। शहर के मुअज़्ज़ज़ीन ने एक जानदार कहका लगाया और उनसे ज़रा हट कर बैठे इकरमा ने शाकी निगाहों से उन सब की तरफ देखा। उसे शक हुआ कि वालिद के बारे में बात की गई है। वो दांत पीस कर रह गया। ये खबीस और आयार बुड्ढे इसके बाप की दौलत और दबदबे से जलते थे। ज़रा होश से, मुजीब दराबी का ख़ानदान यहीं मौजूद है। आयार बुड्ढे ने हुक्के से कश लेते हुए कहा, हम भी मुजीब दराबी की नदासराई ही कर रहे हैं। हमारा दराबी जब वो ईरानी कालीनों में शाही नवादरात, ज़ाफ़रान, ज़मुर्द और सोने के खोटे सिक्के छुपा कर लाता है तो उसकी चाल किसी भेड़िए की तरह दलकी हो जाती है। सुल्तान दराबी। दराबी का जिक्र आते ही कुत्ते और भेड़िए ही क्यों याद आने लगते हैं? खबीस कब्रे ने पूछा, जबकि वो जानता था क्यों। कबीले के सरदार को कबीले के बाशिंदगान के साथ ही याद किया जाएगा ना, लक़ब और कुनियत के साथ। एक और जानदार कहका अबू बाशा के महलनुमा घर के बाग की जीनत बना था।
جہاں رات کی دعوت میں شہر کے معززین شام سے جمع تھے۔ کم خواب سے سجی نشستوں پر برجمان معززین کھانے سے فراغت کے بعد درندوں اور ان کے سرداروں کی باتوں میں مصروف تھے۔ محل کے محرابی برآمدوں میں ان معززین کی زوجات بھی باتوں میں ہی مصروف تھیں، جن کے ہاتھ زیورات کے بوجھ سے اٹھتے نہ تھے، گردن تنگی آرائش سے حرکت نہ کرتی تھی، جن کی باتیں خدمتگاروں اور غلاموں کی درد سری سے شروع ہو کر ریشم کے تھانوں کی کامیابی، قالینوں اور ظروف کی چڑھی ہوئی قیمتوں سے ہوتی ہوئی متوقع شادی بیاہ کے معاملات تک پہنچ چکی تھیں۔ لڑکیاں متوقع شادی کی باتوں، شہزادوں کی سرگوشیوں اور کسی اتفاقیہ ملاقات کے خیال سے کہکے لگانے میں مصروف تھیں۔ ان کی آنکھوں کے خواب سہانے لیکن دیوانے سے تھے۔ خاتون درابی: آپ یشفین کی شادی گھر کے کسی خدمتگار سے کریں گی؟ ایک خاتون نے پوچھا تھا۔ کسی خادم سے؟ ہرگز نہیں۔ آپ نے ایسا سوچا بھی کیسے؟ دونوں میں میرے لیے کوئی فرق نہیں۔ فرق تو ہے، لیلا بیٹی ہے اور یشفین۔ وہ پہلے سے ہی چڑی بیٹھی تھی، شاید یشفین سب کی آنکھوں میں کھٹکتی تھی۔ لیلا بیٹی ہے اور یشفین بھی۔ ان کے دل کو ٹھیس پہنچی تھی۔ لوگوں کی یادداشت کمال کی ہوتی ہے، دوسروں کے گناہ اور حیثیت سبق کی طرح یاد رکھتے ہیں۔ یشفین ان کی مرحومہ کنیز اور مرحوم خدمتگار کی بیٹی تھی۔ شاید نصیب بدلا جا سکتا ہے لیکن اوقات نہیں۔ یشفین اپنی ہم عمر لڑکیوں کے ساتھ بیٹھی۔ یشفین کا لباس سبز اور آنکھیں بادام رنگ ہیں۔ اس کی آواز کا ترنم، عادات، سمجھ بوجھ، عقل و دانائی اسے شہر کی لڑکیوں میں ممتاز کرتی ہے۔ لیلا کی طرح وہ بھی مدرسے سے فارغ التحصیل ہے۔ مہینے میں ایک بار دریا کی سیر کے لیے جاتی ہے، ورنہ شہر کے باغ میں اپنے پھولوں کی دیکھ بھال کرتی ہے۔ بابا صالح آئیں گے بھی یا نہیں؟ لیلا کی سہیلی نے لڑکیوں کے ہجوم کو اپنی سرگوشی سے متوجہ کیا۔ انہیں آنا پڑے گا، میں بخار میں ان سے ملاقات کے لیے آئی ہوں۔ ان سے ملاقات کے لیے یا رومال کے لیے؟ یہ رومال کا کیا قصہ ہے؟ لڑکیوں کی خوش فہمیاں آخر کب دور ہوں گی؟ خاتون نے لڑکیوں کی سرگوشیاں سن لی تھیں۔ چند سال پہلے جب انہوں نے مائدہ کو اپنا رومال دیا تھا اور اسے شہزادے جیسا دولہا ملا، تب سے یہ قصہ شروع ہوا۔ پھر تو مائدہ سے وہ رومال لے کر شہر بھر کی لڑکیوں کو باری باری دے دینا چاہیے۔ ممکن ہے کہ ہمارا شہر شہزادوں کا شہر کہلانے لگے گا۔ چڑیلوں کا شہر تو مشہور ہی ہے۔ سخت مزاج ضعیفہ نے جوان لڑکیوں پر طنز داغا تھا۔ خالہ، آپ نے خود کو شامل کر کے چڑیل کہا ہے یا خود کو کسی اور لقب سے یاد کرتی ہیں؟ بھوتنی یا پھر ڈائن وغیرہ سے؟ بھوتنی خالہ والی بات درمیان میں ہی رہ گئی تھی، کیونکہ بابا صالح آ چکے تھے۔ ان کی آمد پر بڑی افراتفری برپا ہوئی تھی۔ ان کا شہر میں قیام ہی محدود ہوتا ہے، وہ پہنچ سے بھی دور رہتے ہیں، ورنہ لڑکیاں اتنی بے قرار نہ ہوتی۔ لڑکیوں میں ان کی وجہ شہرت کچھ بھی ہو، حقیقت میں وہ اپنے مدرسوں اور کتب خانوں کی وجہ سے معروف تھے۔ ان کی عزیز و تکریم شاہی ایوانوں تک تھی۔ بابا صالح آدھے شہر کے لیے استاد محترم اور باقی ماندہ شہر کے لیے بزرگ محترم۔ انہیں لڑکیوں کی فہم و فراست کی اتنی فکر رہتی تھی کہ وہ ہر اس انسان کو اپنا دوست رکھتے تھے جو اپنی بیٹی کو مدرسے بھیجتا تھا اور سفر سے واپسی پر اپنی بیوی کے لیے ریشم کے ساتھ ساتھ کتاب لے کر آتا تھا۔ ہو سکتا ہے وہ تمہیں خنجر دے دیں، جوان مردی کی علامت۔ یہ ظلم اور بغاوت کی نشانی بھی تو ہے۔ لیلا اور اس کے وہم واللہ یشفین کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ مجھے قلم کہنا چاہیے تھا، منہ سے خنجر پھسل گیا۔ کیا وہ معلم ہوگا؟ لیلا کو وہم ایسے ہوتے تھے جیسے بڑھاپے میں موت کے خواب ستاتے ہیں۔ تمہیں معلم پسند نہیں؟ استاد کس شاگرد کو پسند ہوتا ہے بھلا؟ مجھے نکاح کرنا ہے، شاگردی نہیں، لیلا نے منہ بگاڑ کر کہا۔ یشفین کا کہکا بھی ساختہ تھا اور نک چڑی لڑکیوں کی کٹیلی نظریں بھی۔ بابا صالح دمشق کے قصے کہانیاں سنا کر فارغ ہو چکے تھے، یعنی اب لڑکیوں کی باری تھی۔ انہیں کاروانوں اور کتب خانوں سے کچھ لینا دینا نہیں تھا۔ اس شہر کے معاملات، اس شہر کے حالات، انہیں تو بس اپنے جمال، کمال، بہر مال اور رومال کی فکر تھی۔ اگر ساری دنیا کے چراغ بجھ جائیں تو کیا کرنا ہوگا خاتون؟ سوال کی ابتدا خاتون ابو باشا سے ہوئی تھی۔